जेल में कैद साबिक वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की तबीयत अचानक नासाज। दिल में तकलीफ के बायस पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाया गया। ECG और दीगर जरूरी टेस्ट किए गए। तिब्बी मुआयने के बाद डॉक्टर्स ने परवेज इलाही की सेहत तसल्ली बख्श करार दे दी। पुलिस ने दोबारा लाहौर कैंप जेल मुंतकिल कर दिया। जो मर्जी ये कहें स्टूडेंट इंटेलेक्चुअल पंडिट्स और माजी के गुनाहगार कि हमने ये डिफ़ॉल्ट होना, हमने डिफ़ॉल्ट नहीं होना। हमने अल्हम्दुलिल्लाह हर पेमेंट वक्त पे की। वो जो कहते हैं बॉन्ड पे ही नहीं हो सकता। बजट में इलेक्शन के लिए रकम रख दी गई। इंतखाबात में ताखीर की बातें गैर आईनी नहीं। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार कहते हैं कि पाकिस्तान की आबादी बढ़ने की शरह तशवीशनाक है। बढ़ती आबादी तरक्की की कोशिशों को खा जाएगी। बजट को हतमी शक्ल देने से पहले कारोबारी तबके के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। मजीद कहा कि प्लान बी पर पब्लिक में बात नहीं हो सकती। IMF वाले बजट से खुश ना होते तो फोन आ गया होता। डिफॉल्ट की रिट लगाने वाले जान लें कि इनकी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। पाकिस्तान एटमी कुव्वत है, मुआशी कुव्वत हम बनाएंगे। पेट्रोलियम लेवी नहीं बढ़ाई, टेट्रापैक दूध पर भी टैक्स नहीं लगाया। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले कारोबार में आसानी और तिजारती सहूलियात बढ़ाई हैं। छोटे दरमियाने दर्जे की सनतों को आसान कर्जे देंगे। जायदाद की खरीदारी पर 2% टैक्स खत्म कर दिया। टैक्स बढ़ाने से महंगाई में इजाफा नहीं होगा। खुर्दनी तेल की दरामद पर सेल्स टैक्स खत्म नहीं किया गया। एडहॉक रिलीफ तनख्वाह पर दिया गया। अलाउंस पर इतलाक नहीं होता। बाहर से $1 लाख तक लाने की एमनेस्टी स्कीम नहीं दी गई। सिंध में भी सरकारी मुलाजमीन के लिए खुशखबरी। तनख्वाहें 35% तक बढ़ गईं। सिंध का आइंदा माली साल का बजट पेश। ग्रेड 1 से 15 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 35% इजाफा किया गया। ग्रेड 16 से 22 तक तनख्वाहें 30% बढ़ाई जाएंगी। वज़ीर आला सिंध का रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन 17.5% बढ़ाने का ऐलान। कम अज़ कम उजरत 35% बढ़ाकर 35,550 रुपये मुकर्रर कर दी गई। वज़ीर आला सिंध ने 2,244 अरब रुपए का बजट पेश किया। तरक्याती बजट 6 खरब 89 अरब। सूबाई सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए 3 खरब 80 अरब रुपए मुख्तस किए गए। हुकूमत का PTI के इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी के इल्जामात का भरपूर दिफा करने का फैसला। पार्लिमान और काबीना अराकीन पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी के अराकीन को दोस्त मुल्कों समेत अहम ममालिक में भेजा जाएगा। पाकिस्तान में मुकीम अहम मुल्कों के सिफारतकारों को भी 9 मई के वाक़यात और सियासी जुमात के मुलव्विस होने पर ब्रीफिंग दी जाएगी। कुरैशी साहब, इज्जत जिल्लत तो सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। उसी को मालूम है कौन डेड ऑन अराइवल है और किसका दी एंड है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा अलीम खान का ट्वीट। शुएब सिद्दीकी ने कहा कि तहरीक इंसाफ की टूट फूट पर शाह महमूद कुरैशी सबसे ज्यादा खुश हैं। वो मौका की तलाश में हैं कि कब वो अपने चेयरमैन को साइड लाइन करके खुद सरबराह बने। अवाम जान चुके तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल उनके चेयरमैन की तरह तारीख है। लोग दहशत गर्दी के एजेंडे पर मबनी जमात से राहें जुदा कर चुके। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज आज मुल्तान जाएंगी। शुजाबाद में यूथ कन्वेंशन से खिताब करेंगी। मकामी क़यादत से मुलाकात और सियासी हिकमत अमली पर तबादला ख्याल होगा। सोशल मीडिया टीम और मौजूदा तंजीमी ढांचे का जायजा भी लिया जाएगा। निगरान वज़ीर आला का पंजाब एग्रीकल्चर फूड एंड ड्रग अथॉरिटी प्रोजेक्ट का दौरा। तामीराती कामों का जायजा। मोहसिन नकवी का मंसूबे पर काम की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार। दरकार जरूरी आलात की तनसीब के लिए जल्द इक़दामात करने की हिदायत। वज़ीर आला मोहसिन नकवी कहते हैं फंड्स की फराहमी यकीनी बनाने के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात करेंगे। कराची में मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाबात नून लीग और पीपल्स पार्टी में मामला तय ना पा सके। नून लीग ने डिप्टी मेयर के लिए 2 कागजात जमा करवा दिए। नून लीग के अकरम अवान और ख्वाजा शुएब ने डिप्टी मेयर के लिए कागजात जमा कराए। जमात इस्लामी सिंध हुकूमत के खिलाफ आज एहतजाज करेगी। हाफिज नईम का वोटर्स को गैर कानूनी उठाए जाने का इल्जाम।
آئندہ عام انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن نے اپنی تیاریاں مکمل کرنا شروع کر دی ہیں۔ بیلٹ پیپرز کی چھپائی سے متعلق پلان تیار ہے۔ انتخابات کے لیے پرائیویٹ پرنٹنگ پریس سے بیلٹ پیپرز نہ چھپوانے کا فیصلہ کیا ہے۔ 3 سرکاری پرنٹنگ پریس فائنل کر لی گئی ہیں۔ آئندہ عام انتخابات کی تیاریاں تیز۔ الیکشن کمیشن نے بیلٹ پیپرز کی چھپائی سے متعلق پلان تیار کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ عام انتخابات کے لیے پرائیویٹ پرنٹنگ پریس سے بیلٹ پیپرز نہیں چھپوائے جائیں گے، بلکہ بیلٹ پیپرز کی چھپائی سرکاری پرنٹنگ پریس پر ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے 26 کروڑ بیلٹ پیپرز 3 سرکاری پرنٹنگ پریس فائنل کر لیے ہیں۔ پرنٹنگ کارپوریشن پاکستان، پاکستان پوسٹ فاؤنڈیشن، نیشنل سیکورٹی پرنٹنگ کمپنی کو فائنل کیا گیا ہے۔ نیشنل سیکورٹی پرنٹنگ کمپنی کراچی میں 9 کروڑ بیلٹ پیپرز چھاپے جائیں گے۔ پرنٹنگ کارپوریشن اسلام آباد میں 7 کروڑ جبکہ پاکستان پوسٹ فاؤنڈیشن اسلام آباد میں 10 کروڑ بیلٹ پیپرز چھپیں گے۔ الیکشن کمیشن نے 1852 ٹن اسپیشل واٹر مارک پیپرز کی خریداری کر لی ہے۔ فیصل آباد میں محکمہ بلڈنگ کی جانب سے ہاسٹل کی عمارت کا ڈھانچہ بنانے کے بعد تعمیر ادھوری چھوڑ دی ہے۔ عمارت بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہماری نمائندہ شائستہ شیخ سے۔ جی شائستہ، کیا مناظر دیکھ رہی ہیں آپ؟ جی بالکل، جنگ روڈ پر موجود ایتھلیٹک ٹریک پر یوتھ ہاسٹل کی تعمیر تاحال مکمل نہ ہو سکی۔ 2014 میں ڈی سی نور الامیل مینگل کے دور میں اسے شروع کیا گیا تھا، لیکن 9 سال گزرنے کے باوجود بھی عمارت کا ڈھانچہ تو تیار کر لیا گیا، لیکن اسے پایہ تکمیل تک نہ پہنچایا جا سکا۔ اس ہاسٹل کے لیے 64 لاکھ روپے کی خطیر رقم بھی جاری کی گئی تھی، لیکن اس کے باوجود اس کو تعمیر نہ کیا گیا۔ اگر ہم دیکھیں تو گراؤنڈ فلور پر 6 کمرے بنائے گئے، جبکہ فرسٹ فلور پر 4 کمرے بنائے گئے ہیں، لیکن اس کو نہیں بنایا گیا۔ اس ہاسٹل کی تعمیر کا مقصد یہ تھا کہ جو دوسرے شہروں سے کھلاڑی یہاں پر مقابلہ جات کے لیے آتے ہیں تو ان کو یہاں پر رہائش دی جائے، لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ اس منصوبے کو پورا نہ کیا گیا۔ تو اس ہاسٹل کو بھی اسی طرح سے ہی کمپلیٹ کیا جا سکے تاکہ شہری جو دور دراز سے آتے ہیں ان کو مہنگے مہنگے ہوٹلز میں نہ ٹھہرایا جا سکے، بلکہ وہ یہاں پر ہی ٹھہر سکے۔ لیکن یہاں پر جو ہاسٹل کی تعمیر تھی اس کو اسپورٹس بورڈ نے سنجیدگی کے ساتھ نہ لیا اور اس کی تعمیر بھی ادھوری ہے۔ ایتھلیٹک ٹریک کی جو فیز 4 کی اسکیم تھی اس میں اس کو پورا کیا جانا تھا، لیکن 1 دہائی پوری ہونے کو ہے، ابھی تک نہ ہی اس ہاسٹل کی تعمیر مکمل ہوئی ہے، نہ ہی اس کے کوئی امکانات نظر آ رہے ہیں۔ جی ناظرین، کمراٹ وہ سیاحتی مقام ہے جس کے کئی سپاٹ اب بھی سیاحوں کی نظروں سے اوجھل ہیں۔ ان مقامات کی جانب سیاحوں کو راغب کرنے کے لیے جیپ ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس پر کمراٹ سے داؤد وردہ کی رپورٹ دیکھیے۔ کمراٹ کی حسین وادی میں جیپ ریلی نکالی گئی تو وادی میں رنگینیاں بکھر گئیں۔ ریلی کو دیکھنے کے لیے مقامی لوگ ہی نہیں سیاح بھی امڑ آئے۔ ڈرائیور نے ماشاءاللہ بڑی مہارت سے اس ٹریک کو کمپلیٹ کیا۔ یہ تقریباً چھوٹا ٹرپ تھا، اتنا بڑا ٹریک نہیں تھا، لیکن اوورآل یہ تھا کہ بڑا زبردست رہا اور ریور کراسنگ کی۔ جیپ ریلی کی شرکاء نے دریائے پنچکوڑا کی لہروں کو چیرتے ہوئے عبور کیا تو ہر کسی نے ان کی مہارت کو داد دی۔ ریلی میں اسلام آباد، پشاور، کراچی اور دیگر شہروں کے ماہر ڈرائیوروں نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ ہم کمراٹ آئے ہوئے اور ادھر ہم نے ڈرائیونگ کی، ایڈونچر کیا اور واٹر کراس بھی کیا، ریلی بھی تھی اور اس میں سب نے گاڑی چلائی، پانی کا فلو اور بڑا مزیدار اور سارا ویو، بیوٹی، نیچرل بیوٹی ہے جس کو آپ بولتے ہیں را بیوٹی، بڑا مزہ آیا، ہم نے بڑا انجوائے کیا۔ ریلی کا مقصد کمراٹ کے خوبصورت سپاٹس کے چھپے گوشوں کو سیاحوں کے سامنے لانا تھا۔ داؤد وردک، 92 نیوز، کمراٹ، دیر۔